وفادار ہے علماء دیوبند، اسلام کے غمخوار ہے علماء دیوبند، آقا کے وفادار ہے علماء دیوبند، اسلام کے غمخوار ہے علماء دیوبند۔ اللہ کے محبوب کے اور دین مبی کے، اللہ کے محبوب کے اور دین مبی کے خوددار و علمدار ہے علماء دیوبند، اسلام کے غمخوار ہے علماء دیوبند، آقا کے وفادار ہے علماء دیوبند، اسلام کے غمخوار ہے علماء دیوبند، آقا کے وفادار ہے علماء دیوبند۔ اپنے دوسرے برادر مکرم مولوی محمد انس متعلم مدرسہ عربیہ خادم الاسلام ہاپوڑ، میں ان سے انتہائی مؤدبانہ گزارش کروں گا کہ سامعین کو اپنی تقریر سے اور ناصحانہ کلمات سے محظوظ فرمائیں۔ مولوی محمد انس کھڑے کر لیں، کوئی دقت نہیں، جیسے آپ کی مرضی ہو۔ اصل میں تھوڑا سا اساتذہ کا ادب بھی ملحوظ رکھنا ہوتا ہے۔ برادران عزیز، میں اپنی باتوں کو شروع کرنے سے قبل آپ حضرات سے گزارش کروں گا کہ انتہائی خاموش اپنا نظام بنائیں اور مجھے جو دعوت دی گئی ہے میں کچھ باتیں عرض کروں گا، اسے غور سے سماعت فرمائیں۔ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ولا تهنوا ولا تحزنوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ، صدق اللہ العظیم۔ آج میری اس مبارک اجلاس میں حاضری جو ہوئی ہے وہ ہمارے بڑوں کی ارشادات پر میری حاضری ہوئی ہے، اور میں اس پر سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور پھر آپ حضرات کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اس مولا کے نام سے ابتدا کہ جس کے ناموں کی کوئی انتہا نہیں ہے، میں اس کی حمد کرتا ہوں، میں اس کے در کا منگتا ہوں۔ میرے دائیں اور میرے سامنے جتنے بھی حضرات بیٹھے ہوئے ہیں، میں سب کی بھرپور توجہ چاہتا ہوں، میں اس کی حمد کرتا ہوں، میں اس کے در کا منگتا ہوں کہ جس کے در پہ جا کر ہر اداسا ٹھہر جاتا ہے، میں اس کی حمد کرتا ہوں، میں اس کے در کا منگتا ہوں۔ بڑا بخیل ہوگا وہ شخص کہ جس کے عقیدے پہ ضرب بھی آئے اور پھر وہ نہ بولے، بڑا بخیل ہوگا۔ میں اس کی حمد کرتا ہوں، میں اس کے در کا منگتا ہوں کہ جس کے در پہ جا کر ہر اداسا ٹھہر جاتا ہے، وہ دکھیاروں کی
सुनता है, वो बिछड़ों को मिलाता है, जो हर मंगते को देता है, जो हर मंगते का दाता है। मैं उसकी हम्द करता हूँ। नहीं तफरीक जिसके यहाँ वो सबके काम आता है। मैं उसकी हम्द करता हूँ। नहीं तफरीक जिसके यहाँ वो सबके काम आता है, जो बिछड़ों को मिलाता है। हकीकत में नहीं जिसका कोई हरगिज वलद वो है। मैं जब कासा उठाता हूँ उसी के दर पे जाता हूँ। क्यों? खुदा वो है, इला वो है, अहद वो है, समद वो है। शिराकत उसमें जो समझे है मुशरिक ना बलद वो है। हकीकत में नहीं जिसका कोई हरगिज वलद वो है। ये सब रहमत खुदा की है, करम सारा खुदा का है। अता है जो मुझे जितना भरम सारा खुदा का है। मेरे अल्फाज गूंगे हैं, करूं तारीफ क्या उसकी। ख्यालों से बकालों तक बहम सारा खुदा का। मेरे भाइयों, हम रात दिन एक जुमला सुनते रहते हैं, अल्लाह अकबर। हर नमाज में सुनते हैं, हर अजान में सुनते हैं अल्लाह अकबर। क्या मतलब कि अल्लाह बड़ा है? क्या वो किसी बड़े महल में रहता है? क्या उसका वजूद बड़ा है? क्या मतलब अल्लाह बड़ा है? आओ इस बात को समझने के लिए मैं एक बुजुर्ग के दरवाजे पर चलता हूँ, जिसने उसकी वहदानियत का ऐलान इस अंदाज में किया, उसकी किबरियाई का ऐलान इस अंदाज में किया कि हाकिम वक्त ने कहा आग में डाल दिया जाए, जला दिया जाए। मील हामील तक आग जलाई गई। उस एक मुवाहिद को जलाने के लिए आग बहुत ज्यादा जलाई गई। जब आग ज्यादा जल गई, इस कदर ज्यादा जल गई कि अगर उसके ऊपर से परिंदे परवाज करते वो भी जलकर उसके अंदर गिर जाते। लोगों ने मशवरा किया कि क्या अंदाज हो कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग के दरमियान में जाकर गिरे। एक ने मशवरा दिया कि बंगुड़ा बनाया जाए, झूला बनाया जाए। जब झूला ऐन शबाब पर होगा, बगोड़ा ऐन शबाब पर होगा, तो उसकी रस्सियां काट दी जाएं, उसकी रस्सियां काट दी जाएं। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की आंखों में आंसू आ गए। मौला, सब कुछ बर्दाश्त कर सकता हूँ, लेकिन तेरी तौहीद पर आंच आए इब्राहिम बर्दाश्त नहीं कर सकता। हमामा उतारा गया, कपड़े उतारे गए। अरे यूं ही तो अल्लामा इकबाल ने नहीं कहा था, खुदी के सिर्रे निहा ला इलाहा इल्लल्लाह, खुदी है तेरे फसा ला इलाहा इल्लल्लाह। अगरचे बुत है जमात की आस्तीनों में, मुझे है हुक्म अज़ा ला इलाहा इल्लल्लाह। ये दौर अपने बराहीन की तलाश में है, सनम कदा है जहां ला इलाहा इल्लल्लाह। ये नगमा फसलों गुले लाला का नहीं पाबंद, बहार हो के फिजा ला इलाहा इल्लल्लाह। हजरत इब्राहिम के कपड़े उतारे गए, अमामा उतारा गया। झूला ऐन शबाब पर है, बगुड़ा ऐन शबाब पर है। हवा का झोंका आता है, आवाज आती है, अस्सलामु अलैकुम या इब्राहिम खलीलुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। आप कौन? मैं जिब्राइल। आप हुक्म दे कि मैं इस आग को अपने परों पर उठाकर नमरूदियों के सर पर दे मारूं। हजरत इब्राहिम खामोश। दूसरा झोंका, आवाज आती है, अस्सलामु अलैकुम या इब्राहिम खलीलुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। आप कौन? मैं मीकाईल। आप हुक्म दे मैं मीह बरसाकर इस आग को ठंडी कर दूं। हजरत इब्राहिम खामोश। तीसरा झोंका, आवाज आती है, अस्सलामु अलैकुम या इब्राहिम खलीलुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। आप कौन? मैं इसराफील। आप हुक्म दे कि मैं इस आग को सूर फूंक कर ठंडी कर दूं। हजरत इब्राहिम खामोश। हजरत इब्राहिम एक सवाल करते हैं, फरिश्तों खुदाए हो या उसने भेजा है? फरिश्ते कहते हैं आए खुद हैं, लेकिन उससे मालूम करके आए हैं। हजरत इब्राहिम जब खामोश हो गए तो फरमाया, फरिश्तों फिर पीछे हट जाओ, आज मैं जानूं या वो जाने। आज आग में जाने वाला इब्राहिम खलील जाने।
जाने या उसे बचाने वाला रब्बे जलील जाने। जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला से डायरेक्ट हुए तो अल्लाह भी डायरेक्ट होकर मुखातब हुए, या नार कूनी बरदा। मुफस्सिरीन किराम लिखते हैं अगर बात बरदा तक होती तो यह हो जाती, फरमाया बरदा, फरमाया सलामा, सलामती वाली बन जा। मतलब ये अर्ज करने चला हूँ अल्लाह अकबर का माना ये कि उसका हुक्म बढ़ा। जब अल्लाह का हुक्म आ जाए तो उसके सामने दुनिया का हुक्म नहीं चला करता। जब अल्लाह का हुक्म आ जाए, जब मस्जिदों से अजानों की सदाएं गूंज जाएं तो फिर दुनिया के कामों काज नहीं चला करते। मेरे भाइयों जरा सोचो तो सही, आज हमारे इलाके में, हमारे पड़ोस में और खुद हमारे घरों में खुदा के कितने अहकामात तोड़े जाते हैं, अल्लाह की कितनी नाफरमानियां की जाती हैं, अलल ऐलान अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी की जाती है। क्या इन नाफरमानियों को देखकर कभी हमारी पेशानी पर शिकन तक आई? अरे रोकना और टोकना तो दूर की बात है, क्या इनके साथ हमारे ताल्लुकात में भी कोई फर्क आया? हमारे लड़के बेनमाजी, हमारी बीवी बेनमाजी, हमारी बहन बेनमाजी, हमारे बेटे बेनमाजी, क्या इनके नमाज छोड़ने पर हमने कोई एक्शन लिया? नहीं और हरगिज नहीं। चाहे खुदा का हुक्म टूट जाए, बेटे से मोहब्बत बरकरार है, चाहे खुदा का हुक्म टूट जाए, बीवी से मोहब्बत बरकरार है, चाहे कुरान का कानून टूट जाए, दोस्तों से दोस्ती बरकरार है, चाहे खुदा कुरान का कानून टूट जाए, दोस्तों से दोस्ती बरकरार है। कितने दुख और अफसोस की बात है, हमारे सामने अल्लाह की नाफरमानी हो और हमारी जबान में हरकत तक न आए, हमारे सामने रसूल पर कोई बदज़बानी करे और हमारे खून में जोश पैदा न हो। अरे हो भी कैसे? आज तक हमने अल्लाह और उसके रसूल के कामों को अपना काम समझा ही। मेरे भाइयों, ये उलमा बेचारे कब तक झोलियां फैला फैला कर आप लोगों की इस्लाह करते रहेंगे? लोगों कुछ तो सोचो, कुछ तुम्हारा भी तो हक बनता है। इस बेहिसी और बेदर्दी ने आज सहराओं को पक्का कर दिया और मदरसे कच्ची दीवारों पर खड़ी है। इस बेहिसी और बेदर्दी ने आज बच्चियों को डांसर बना दिया, बेटियां दुपट्टे के लिए तरस रही हैं। इस बेहिसी और बेदर्दी ने आज हम पर उन लोगों को मुसल्लत कर दिया जो हमारा खून चूसते हैं, जिनकी बातें सुनकर जानवर भी मुंह छिपाते हैं, जिनकी बातें सुनकर हया भी मुंह छुपाती है। आज हम पर वो लोग मुसल्लत हैं जो हमारा खून चूसते हैं। काश इन मदारिस की आबियाई की गई होती, काश इन मदारिस को पक्का किया गया होता, काश इन मदारिस की हिफाजत के लिए अपनी जान और माल को वक्फ किया गया होता तो हमें नबी के लिए गालियां न सुननी पड़ती, हमें सड़कों पर बेहयाई न देखनी पड़ती, हमें अपनी इज्जत खाक में मिलती हुई अपनी आंखों के सामने नजर न आती, दाढ़ी वालों को ताना न दिया जाता। लोगों हमने मस्जिद पर जुल्म किया, हमसे तकद्दुस छिन गया, लोगों हमने मदरसे पर जुल्म किया, हमसे ईन छिन गया और जाहिल हम पर मुसल्लत कर दिए। मुसलमानों, तुम तो यहाँ की मस्जिदें नहीं बचा सके। वो कैसे अजीम हजरात थे जिन्होंने तुम्हें बचाने के लिए अपनी जानें कुर्बान कर दी, जिन्होंने तुम्हें गुलामी की जिंदगी से आजाद कराया। वो कैसे अजीब हजरात थे जिन्होंने तुम्हारी माओ बहनों की इज्जत की खातिर अपनी माओ बहनों को कुर्बान कर दिया, जिनकी आंखों में माँ बहनों का नाम सुनकर शहवत नहीं आंसू भराया करते थे, जिन्होंने इस बुज़दिली की जिंदगी को त्याग कर तुम्हारी और इस मुल्क की खातिर अपने आप को कुर्बान कर दिया। लोगों याद रखो, उनकी कुर्बानी रंग लाएगी और इस दुनिया में इंशाअल्लाह इस्लाम का बोलबाला होगा। मेरे भाइयों, लोग मौलवियों को गालियां देते हैं, बुरा भला कहते हैं,
اور یہ گالیاں ہم 1400 سال سے سنتے چلے آ رہے ہیں۔ مکہ کے صحراؤں میں عقبہ بن ابی کی زبان نہیں سنبھلتی تھی تو آج ہمارے بھائیوں کی زبان نہیں سنبھلتی ہے، اور خود ہمارے بھائیوں کی زبان نہیں سنبھلتی ہے۔ کوئی علماء کو دہشت گرد کہہ رہا ہے، کوئی علماء کو گنڈا بتا رہا ہے، کوئی علماء کا بینک بیلنس چیک کرتا ہے۔ لوگوں ہماری ایک کو یاد رکھنا، دنیا والوں ہماری ایک کو یاد رکھنا، تم چاہے جتنی گالیاں دو، نہ ہم قرآن کو چھوڑیں گے، نہ سنت عربی کو چھوڑیں گے، نہ صحابہ کے نقش قدم کو چھوڑیں گے۔ تم چاہے جتنی گالیاں دو یا گولیاں برساؤ، تمہیں وقت بتائے گا کہ ہم اپنا راستہ چھوڑنے والے نہیں۔ آج ہمارے معاشرے کے اندر دیہاتی مسلمانوں سے لے کر شہری تک صبح اٹھتے ہیں اور چہرے پر برش لے کر شروع ہو جاتے ہیں، شلوار ٹخنوں سے اوپر کرتے ہوئے موت آتی ہے۔ او بتاؤ مسلمانوں، کیا نبی کی شکل سے تمہیں نفرت ہے؟ کیا آقا مدنی کی وہ شکل جسے دیکھنے کے لیے جبرائیل زمین پر اترا کرتا تھا، جسے دیکھنے کے لیے فرشتے قطاریں لگایا کرتے تھے، کیا اس شکل سے تمہیں پیار نہیں ہے؟ کیا اس شکل سے تمہیں نفرت ہے؟ کیا انگریز جیسا کتا میرے نبی سے زیادہ خوبصورت ہو گیا؟ کیا نبی کی شکل سے تمہیں نفرت ہے؟ لوگوں کچھ نہیں ہوتا، صرف شیطان نے ہمیں بھڑکایا، ہم نے نبی کا راستہ چھوڑا تو دنیا کو کہنے کا موقع ملا۔ بزرگوں کم از کم تم سے کچھ نہ ہو سکا، آقا مدنی کی سیرت تو پامال نہ کرتے، آقا مدنی کی سیرت تو پامال نہ کرتے، کہتے ہیں رشتہ نہیں ملتا، اور خدا کی قسم داڑھی میں حسن ہے، داڑھی میں شان ہے، اور خدا کی قسم داڑھی والوں سے تو جنت کی حوریں بھی پیار کرتی ہیں۔ اس داڑھی کو کیا سمجھو تمہیں تو قینچی لے کر اسے چھوٹا کرنے میں مزہ آتا ہے کہ بیوی کی نظروں میں اچھا بنیں گے، اور لوگوں نبی نے منہ پھیر لیا تو کہاں جاؤ گے؟ کہاں جاؤ گے؟ نبی کے روزے بنا بنا کے محبت کی نعتیں پڑھنے والوں، نبی نے تو تمہاری خاطر لہو لہان ہو کے دیکھا تھا، نبی نے تو تمہاری خاطر اپنا چہرہ زخمی کرایا، راتوں کو سوئے نہیں، اللہم امتی امتی کہتے چلے گئے۔ وہ امت والوں، نہ تمہیں نبی کے کپڑے اچھے لگے، نہ نبی کی شکل اچھے لگی۔ ہر کسی کو ہیرو بننے کا شوق ہے، اگر اس کتے کو زبان مل جائے وہ بھی اس شکل کی، اس انسان کی شکل پر نفرت بھیجے گا جس کی شکل تم آج بناتے ہو۔ آپس میں شرطیں لگا لگا کر مسلمانوں کو نچائیں گے۔ ایک شخص آ گیا، اپنی گھٹنے پر سے پینٹ پھاڑ کر مسلمانوں نے بھی پھاڑ لی، شاید کوئی فیشن بدل گیا ہوگا، اس کی پینٹ میں ہوا بھری، مسلمانوں نے بھی ڈھیلی پہن لی، اس کی پینٹ کا کپڑا تنگ ہوا، مسلمانوں نے بھی ٹائٹ پینٹ پہن لی، اس کے لیے لمبے بال رکھے، مسلمانوں نے بھی کھینچ لیے، اس بدبخت نے چاروں طرف سے مڑا کر کٹورا بنایا، مسلمانوں نے بھی بنا لیا۔ وہ لوگوں، کیا نبی کی شکل سے تمہیں نفرت ہے؟ کیا آقا مدنی کی شکل سے تمہیں نفرت ہے؟ آقا مدنی کی شکل کو دیکھو، فرشتے بھی کہہ رہے ہیں، حدیث کی کتابوں میں آیا، سبحانہ من زین الرجال بالوان، پاک ہے وہ ذات جس نے آدمی کو داڑھی دے کر حسین بنایا۔ ہم نے کہا فرشتوں تم کہتے رہو، ہم تو داڑھی مونڈ کر جائیں گے۔ صبح کا ٹائم ہوتا ہے، برش اور استرا ہاتھ میں لے کر نبی کی سنت ذبح کی گئی، نالی دے وچ پیشاب نال، پھر کہتے پھرتے ہیں او جی گھر میں پریشانی آ گئی ہے، دل کو سکون نہیں ہے، او تو نبی کے دل پر استرا خنجر چلا دے، تیرے دل کو سکون مل جائے گا، تیرے دل کو سکون مل جائے گا۔ مسلمان، سب سے پہلے تو نے اپنے آپ پر ظلم کیا، ورنہ میں اس آسمان کو گواہ بنا کر کہتا ہوں، خدا کی قسم آج تک کوئی بچہ کسی ماں نے ایسا نہیں جنا جو ہم پر حکومت کر سکے۔ مسلمانوں سنبھل جاؤ، سنبھل جانے کا وقت آیا۔
बहुत सोए हुए हो, अब होश में आने का वक्त आया। जला डाली थी किश्तियां तुमने उंदलुस के साहिल पर, मुसलमानों वही तारीख दोहराने का वक्त आया। जहां से 313 चले थे तुम मुसलमानों, उन्हीं माजी की राहों पर पलट जाने का वक्त आया। नबी की आबरू बाकी रहेगी, तुम भी बाकी हो, वगरना फिर गुलामी में उलझ जाने का वक्त आया। सुनो ये रोज़े अज़हर से क्या आवाज आती है, सुनो ये रोज़े अज़हर से क्या आवाज आती है। मुसलमानों मेरी राहों पे कट जाने का वक्त है। मुसलमान, सबसे पहले तूने अपने आप पर जुल्म का आगाज किया। तूने अपनी बेटी के लिए घर में टीवी ला के रखा कि तेरी बच्ची देखेगी। काश इस जुल्म करने से पहले तू मर गया होता तो ज्यादा अच्छा था। तूने अपनी बेटी के लिए घर में टीवी ला के रखा कि कोई हीरो तेरी बच्ची के सामने आके नाचेगा, तेरी बच्ची देखेगी। तूने अपनी बेटी के लिए घर में टीवी ला के रखा कि खिलाड़ी अपनी पैंट पर गेंद रगड़ेगा, तेरी बच्ची देखेगी। ये जुल्म करने से पहले तुम मर गया होता तो ज्यादा अच्छा था। क्या बचा है आज हमारे दामन में? हर शख्स को मसलिहत मसलिहत मसलिहत, हर शख्स के दिल में जिंदा रहने का शौक, हर शख्स के दिल में जिंदा रहने का शौक। वो क्या मैं और तुम जिंदा रहने के लिए आए हैं? ये जिंदगी इम्तिहान है, जितनी जल्दी खत्म होकर शहादत का ताज मिल जाए तो सबसे बड़ी शहादत। लोगों तुमसे कुछ और न हो सका, कम अज कम इन उलमा की मुखालफत तो न करते। कोई इन उलमा को एजेंट कहता है, कोई इनको दहशतगर्द कहता है, कोई इनकी गाड़ियां गिनता है। मुसलमानों अगर ये न हो तो बताओ कुरान की आयतों पर अमल कौन करेगा? यही आज तुम्हारे मुहाफिज हैं, यही आज तुम्हारा दीन है, यही आज तुम्हारा ईमान है। सारी कौम बिस्तर पर सो गई, हर किसी को नोट गिनने का शौक, और उमर में बरकत, उमर में बरकत। बस जिंदगी दे दे अल्लाह, गुलामी वाली हो, जैसी हो, दीन हो, ईमान हो, बस जिंदा रहे, बस जिंदा रहे। नाक में ऑक्सीजन हो, चारों तरफ नसें खड़ी हो, चारों तरफ से इंजेक्शन ठुके और मरे। अल्लाह शहादत की मौत न देना, हम इसके अहल नहीं रहे। मुसलमानों आज हमें जागने की जरूरत है। आज हमें उलमा की इक्तिदा करने की जरूरत है। मेरे भाइयों, अगर हम उलमा की इक्तिदा करेंगे तो हम रास्ता पा जाएंगे। अल्लाह तबारक व तआला मेरी बातों को कहने और आप लोगों को सुनने, आप लोगों ने जो बातें सुनी हैं उन पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।